اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسٹوڈنٹس. آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے جنرل انگلش سکستھ سبجیکٹ. ٹاپک ہے دا شیپھرڈز ٹریجر. آج ہم اس ٹاپک کے بارے میں جو کہ کلاس سکستھ T1 کا لیسن ہے، آج ہم یہ لیسن سٹارٹ کریں گے کہ اس میں دیکھیں گے ہم کہ یہ شیپھرڈز ٹریجر کیا ہے، یہ کہانی کس کے متعلق ہے اور کہانی میں ہمیں کیا سبق ملتا ہے. تو دوستو شروع کرتے ہیں آج کا ٹاپک. آج ڈیٹ ہے 28 مئی 2020. کلاس سکستھ سبجیکٹ جنرل انگلش اور ٹاپک ہے دا شیپھرڈز ٹریجر. شیپھرڈز ٹریجر شروع کرتے ہیں. لیٹس بگن. چلو ہم شروع کرتے ہیں. A poor shepherd once lived in Iran. Though uneducated, he was very wise and helpful. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایران ایک ملک کا نام ہے. ایران کے ملک میں ایک پور یعنی ایک غریب چراوا رہتا تھا. چراوا کس کو کہتے ہیں؟ شیپھرڈ کس کو کہتے ہیں؟ جو شیپس وغیرہ کو پالتے. دو ان ایجوکیٹڈ، اگرچہ وہ شیپھرڈ ان پڑھ ہے یعنی اس نے کوئی تعلیم حاصل نہیں کی. ہی واز ویری وائز اینڈ ہیلپ فل. وہ بہت عقل مند ہے اور وہ دوسروں کی مدد کرتا تھا. The king decided to meet him in disguise. یعنی بادشاہ نے فیصلہ کیا. یعنی جب بادشاہ نے اس کی فیم کو سنی تو بادشاہ نے کیا فیصلہ لیا کہ میں اپنی بھینس کو بدل کر اس شیپھرڈ سے ملوں گا. Poor shepherd once lived in Iran. Though uneducated, he was very wise and helpful. The king decided to meet in disguise and uneducated. شیپھرڈ میں نے بولا آپ شیپھرڈ جو کہ شیپس وغیرہ کو پالتے ہیں
अनएजुकेटेड जो कभी स्कूल नहीं गया, जो लिखना पढ़ना नहीं जानते हैं, डिस्गाइज बदलते बैस बदलते। इन ए विलेज इन ईरान, ईरान के एक गांव में देयर वंस लिव्ड ए शेफर्ड, वहाँ एक चरवाहा रहता था। ही वॉज वेरी पोर, वो बहुत गरीब था। He did not have even a small cottage of his own. Cottage यानी उसके पास रहने के लिए झोंपड़ी भी नहीं, यानी उसके पास एक छोटी झोंपड़ी भी नहीं थी अपनी। He had never been to school, वो कभी स्कूल भी नहीं गया, और लर्न या उसने कभी कुछ सीखा नहीं। तो रीड एंड राइट, ना लिखना सीखा और ना ही पढ़ना सीखा था। फॉर क्यों? फॉर देयर वर वेरी फ्यू स्कूल्स इन दोज डेज, क्योंकि उन दिनों उस मुल्क में या उस गांव में बहुत कम स्कूल्स थे। दो पोर एंड अनएजुकेटेड, अगरचे वो गरीब था, अगरचे वो अनपढ़ था, दिस शेफर्ड वॉज वेरी वाइज, वो शेफर्ड जो था, वो चरवाहा जो था, वो बहुत दाना था, बहुत अक्लमंद था। ही अंडरस्टूड पीपल्स सॉरो, वो समझता था लोगों की गम, एंड ट्रबल्स, और लोगों की तकलीफों को समझता था, लोगों की गमों को समझता था, एंड हेल्प देम, और उनकी मदद करता था। फेस देयर प्रॉब्लम्स विथ करेज एंड कॉमन सेंस, वो उन दुखी लोगों की, वो उन तकलीफ जो देह लोगों की मुश्किलात को समझते थे और उनको मामूल के मुताबिक हल करते थे। मैनी पीपल कैम टू हिम फॉर एडवाइस, बहुत सारे लोग उसके पास एडवाइस के लिए आते हैं, मशवरा के लिए आते हैं और उससे मशवरा लेते थे। Soon he became famous for his wisdom and friendly nature. इसी दौरान वो अपनी अक्ल और अपनी फ्रेंडली दोस्ताना माहौल से वो अपनी उस मुल्क में क्या हुआ? मशहूर हुआ। क्या हुआ? द किंग ऑफ दैट कंट्री, उस वक्त जो बादशाह था उस मुल्क के, heard about him, उसने सुना था उसके बारे में, उस शेफर्ड के बारे में, and thought of meeting to him, और क्या कहा और क्या सोचा कि मैं उस शेफर्ड के साथ मिलूंगा, यानी मैं उसके साथ मिलूंगा, मैं उसको मिलूंगा कि उसकी अकल को जानूंगा कि वो कितना दाना। Disguised as shepherd, बादशाह ने अपने आप को, अपनी भैंस बदलकर एक चरवाहे की शक्ल अख्तियार की, एंड राइडिंग ऑन ए मूल, और अपने खच्चर पर निकल पड़ा। वन डे द किंग केम टू द केव, एक दिन ये बादशाह जो है वो उस गार के नजदीक या उस गार के सामने पूछा, वेयर द वाइज शेफर्ड लिव्ड, जिस गार में वो शेफर्ड रहता था, यानी उस गुफा के पास पूछा है बादशाह, जिस गुफा के नजदीक या जिस गुफा में शेफर्ड रहता था, चरवाहा रहता। As soon as the shepherd saw the traveler, जो ही शेफर्ड ने मुसाफिर को देखा, जो ही शेफर्ड ने उस बादशाह को देखा, coming towards the cave, वो केव से बाहर आकर, he rose to welcome him, उसने बादशाह का इस्तकबाल किया, वेलकम किया। He took the tired traveler inside the cave, उसने उस मुसाफिर को केव के अंदर लिया, अपने गुफा के अंदर लिया। Gave him water, उसने उस थके हुए मुसाफिर को
اس نے اس تھکے ہوئے بادشاہ کو واٹر دیا, پانی پلایا, اینڈ شیئر آف ہز اون میگر میلز, اور جو شیپرڈ کے پاس وہ معمولی کھانا تھا اس سے بادشاہ کو کچھ حصہ دیا, یعنی اپنے کھانا میں سے بادشاہ کو بھی کھانا کھلایا. یعنی میگر میلز مینز جہاں معمولی کھانا جو شیپرڈ نے اپنے لیے رکھا. دا کنگ ریسٹڈ فار دا نائٹ, بادشاہ نے رات کو آرام کیا. ان دا کیو, اسی گپا میں. اینڈ واز گریٹلی امپریسڈ, وہ بہت متاثر ہوا. بائی دا شیپرڈز ہاسپٹیلٹی, شیپرڈ کی مہمان نوازی سے. اینڈ وائز کنورزیشن, اور اس کی ان عقل مند باتوں سے جو رات بھر ان دونوں کے درمیان ہوئے. دا شیپرڈ واز ایبل, شیپرڈ جانتا تھا, شیپرڈ یہ جانتا تھا to make out that his visitor was none other than the king, وہ یہ بھی جانتا تھا کہ اس کا وزٹر جو ہے, اس کا وزٹر جو تھا وہ کوئی اور نہیں, اس ملک کا بادشاہ تھا. تو آج اتنا ہی. انشاءاللہ کل ایک اور لیسن ہم تیار کریں گے اس کے بارے میں, اس چیپٹر کے بارے میں. انشاءاللہ کل پھر ملیں گے بچوں, تب تک کے لیے خدا حافظ. تھینک